बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, दो खबरें शामिल करूंगा। एक तो इमरान खान की रिहाई होने वाली है, इसके हवाले से ज़रा कुछ अहम चीज़ें, क्योंकि जो जिस तरीके से 27वीं आइनी तरमीम का मामला चल रहा है, अचानक से नवाज शरीफ साहब की वापसी और फिर उसके बाद जो पीटीआई के वर्कर्स हैं उनके जो जिस तरीके के बयानात हम लोग देख रहे हैं, लग रहा है कि कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। अचानक से मरियम बीबी को कैंसर भी डायग्नोस हो गया है। लगता है कि कुछ फ़्लाइट्स जो है वो पाकिस्तान से बैरून मुल्क जाने वाली हैं, ऐसा कुछ महसूस हो रहा है। तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, नहीं है तो आप लोग अभी से स्किप कर दीजिए, क्योंकि हो सकता है कि आपके मयार के मुताबिक ना हो ये वीडियो, ये किसी और के मयार के मुताबिक हो। जनाब, हुआ सीन ये कि एक तो सबसे ज़्यादा कल बदतमीज़ी की बात हुई असम्बली में, जब जो आपका सेनेट के इजलास से पहले कौमी तराना पढ़ा जा रहा था, तो कुल्हाड़ी वाली जो सिंध की एक दहशत गर्द जमात है वो खड़ी हुई, वो नहीं हुई कौमी तराने के अदब एहतराम में। फिर ये सेनेट में बैठे हुए कैसे हैं? ये तो मुल्क के गद्दार हैं। तो हुकूमत सिंध और हुकूमत वक्त इनके ख़िलाफ़ एक्शन क्यों नहीं लेती और इनको क्यों नहीं अफ़गानिस्तान भेजती या भारत भेजती? क्योंकि तो भारत से इलाक़ चाहते हैं, इनको डाके क्यों नहीं भेजती? ये सेनेट के मेंबर कैसे हैं? ये कौमी असम्बली में कैसे बैठे हुए हैं? ये MNAs MPs कैसे बने हुए हैं? यही जवाब जो है वो हम लोग तो चाहते हैं। लेकिन चलिए अब ज़रा सा एहतियातन जो है वो आगे की तरफ चलते हैं कि इमरान खान की क्या रिहाई होने वाली है। इसके ऊपर जो है वो अभी मैं जो बात करने वाला हूँ, हो सकता है कि आप लोग कोई ताने बाने जोड़ लें, क्योंकि आप देखें अचानक से सुहेल आफरीदी, जिसने मुल्क के ख़िलाफ़ जो है वो हमारी फ़ौज के ख़िलाफ़ बकवास की, लेकिन उसके बाद अडियाला जाने के लिए भी खड़ा हो गया, वहाँ पहुँच भी गया और कुछ भी नहीं हुआ। कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। फिर महमूद खान अचकज़ई और उससे पहले बैरिस्टर गौहर और पता नहीं कौन कौन आहिस्ता आहिस्ता से बयान करते जा रहे हैं कि हमारे दिल में क्या है। जो लोग कह रहे हैं ना कि नहीं, ये किसका डर है? इमरान खान का डर है शायद, इस वजह से जो है वो ये 27वीं आइनी तरमीम लेकर आए गए हैं। चलें ठीक है, एक सेकंड पे मान लेते हैं कि ये 27वीं आइनी तरमीम जो है वो फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के लिए है और नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ फैमिली के लिए है और सदर आसिफ अली जरदारी साहब के लिए है। लेकिन उनका टेन्योर पूरा हो जाता है, ठीक है, मान लिया इन्होंने अपने लिए किया है। तो ये वादा कीजिए कि अगर इमरान खान की हुकूमत आ गई तो ये 27वीं आइनी तरमीम में से ये इस्तिस्ना वाला जो मामला है इसको आप ख़त्म करेंगे, और ना सिर्फ उनके लिए ख़त्म करेंगे बल्कि अपने लिए भी नहीं रखेंगे। ये वीडियो मेरी संभाल के रखिएगा, उस वक्त ज़रूर इसको देखिएगा जब इनका दौर आ जाएगा। जो ये कहते हैं ना कि नहीं, ख़ान जो है वो भागता नहीं है और ये नहीं है वो नहीं है, ख़ान को भागने का रास्ता दे नहीं रहे हैं। असल में मसला सारा ये है। फिर कह रहे हैं लोग के इमरान खान को जो है वो कितने मतलब फ़ौज उससे डरी हुई है इमरान खान से। मुझे हैरत हो रही है कि डरना किसे कहते हैं और बहादुरी किसे कहते हैं, पता नहीं लोग कौन सा नशा करते हैं। अब आप लोगों के आंखों के सामने मैंने लिखा है कि 29 फरवरी 2026 को इमरान खान की जो है वो रिहाई के चांसेस हैं। अच्छा जी, अब जितने भी लोग गौर से देख रहे हैं और सुन रहे हैं, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आखिर में मैं बहुत कुछ बताने वाला हूँ, एक बल्कि इम्पॉर्टेंट बात बताऊँगा। अब क्योंकि मैं और आप, अब ये नहीं कि आखिर तक आप स्किप करके ले जाएं वहाँ पर देखें कि भाई नहीं, हो सकता है बीच में मेरी हट जाए, मैं बीच में बता दूँ, इसलिए पूरी देखिएगा। ये कामरान टिसोरी साहब ने ऐलान किया अभी, जैसे परसों सरजानी टाउन में इनका जो है वो जलसा हुआ, लोगों ने कहा नहीं कोई नहीं आया कोई नहीं आया, इतना बड़ा जलसा था वो, सबने देखा भी। उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ उन्होंने दो ऐलान किए। एक तो वहाँ पर यूनिवर्सिटी होनी चाहिए इंटरनेशनल लेवल की जहाँ तालीम मुफ्त हो। बहुत बड़ी बात है, किसी ने इतना ऐलान भी कर दिया, क्योंकि अभी तक के डायनासोर्स बैठे हुए कराची यूनिवर्सिटी और NID यूनिवर्सिटी। तो क्या खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ऐसा कर सकेंगे? लेट्स सी। सेकंड जो चीज़ उन्होंने कही
کہ آغا خان کے لیول کا یا اس سے بھی اچھے لیول کا جو ہے وہ ایک ہاسپٹل ہونا چاہیے سرجانی ٹاؤن میں، جس کی بے انتہا ضرورت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ خالی جب وہ دو اتنے بڑے اس لیول کے جو ہاسپٹلز ہیں آغا خان اور لیاقت نیشنل، جو کہ بیسکلی پبلک کو لوٹنے کے لیے کھسوٹنے کے لیے بنے ہیں، تو یہ اچھا اقدام ہے، اور میرے خیال میں ایسے ہاسپٹلز، سول ہاسپٹلز، عباسی شہید اور کارڈیو جیسے ہاسپٹلز کا ہونا بہت ضروری ہے مزید، تاکہ عوام کے پاس آپشنز ہوں، یہاں سے وہاں تک لے جاتے مریض جو ہے وہ چل بستا ہے۔ اچھا جی، کیونکہ اب بات ہو رہی تھی بیسکلی 27ویں آئینی ترمیم کی، نواز شریف صاحب کی انٹری کے بارے میں بات ہوئی۔ میں نے کہا کہ مریم نواز صاحبہ کو کینسر کا جو ہے اچانک سے وہ سننے میں آیا کہ سیکنڈ ٹائم ڈائگنوز ہوا، اس سے پہلے بھی میرا خیال میں ہوا ہوگا، لیکن مسئلہ سارا کیا ہے؟ مسئلہ سارا یہ ہے کہ کیا آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ اچانک سے یہ چیز ہونا، نواز شریف صاحب کی واپسی آنا، اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا ایسا تو نہیں کہ آپ لوگ یہ سوچو کہ ہاں 27ویں آئینی ترمیم پاس کرانی تھی اور اس کے بعد ہی نواز شریف کو آنا تھا، اس سے پہلے نہیں آ سکتے تھے؟ پہلے نہیں آ سکتے تھے، میرا خیال میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کے اوپر دستخط ہو گئے تو نواز شریف صاحب آئے ہیں۔ لیکن عمران خان کے لیے جس طرح سے ایاز صادق صاحب نے کہا کہ 2 دفعہ میں آپ کے لیڈر کو ہرا چکا ہوں، محمود خان اچکزئی کو اگر میسج دیا جا رہا ہے تو ظاہر ہے کہ الٹی کھوپڑی سمجھ میں ان کو نہیں آئی بات کہ میں بیچ میں ثالثی کرانے کے لیے تیار ہوں، لیکن سیدھا انہوں نے کیا ایک ہٹ دھرمی کا جو ماحول بنا ہوا ہے کہ نہیں میرا لیڈر افضل ہے اور تم نہیں ہو، اور تم سے بات نہیں ہوگی، اس سے بات ہوگی۔ افسوس ہوا، بہت زیادہ افسوس ہوا، مزید افسوس کی گنجائش نہیں بچی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی میرے خیال میں سب بوکھلاہٹ کا شکار ہوئی ہے۔ ان کے پاس کوئی ایسا قدم نہیں ہے کہ جس سے وہ اپنے آپ ایک بات بتائیے، ٹھیک ہے کون سا آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کیس بچا ہوا ہے اس کے اوپر، ایک کوئی کیس بچا ہوا ہے، 10 کیسز بچے ہوئے، واٹ ایور، قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ میں عمران خان کے حق میں نہیں ہوں، سب کو پتہ ہے بہت اچھے طریقے سے، میں کسی سیاستدان کے حق میں نہیں ہوں، لیکن جو عدالتی حکم ہے اس کو ماننا چاہیے، سب لوگوں کو اس کی پاسداری کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ جتنے بھی سیاستدان ہیں قانون سے، عدالت سے بالاتر نہ ہیں، نہ تھے اور نہ ہی کبھی ہونے چاہیے، ورنہ قانون اس ملک میں صرف اور صرف غریبوں کے اوپر جھوٹے مقدمے درج کر کے ان کو سزائے موت، عمر قید سزا یا ان کے کیسز لٹکا کے رکھنے کے کام آئے گا، اس کے علاوہ کچھ نہیں، کیونکہ پاکستان کی تاریخ میں میرے خیال میں ایسے کوئی چند ہی کیسز ہوں گے کہ جس میں عام آدمی کو جو ہے وہ ریلیف ملا ہو، عام آدمی کے لیے قانون جو ہے وہ بالکل سو جاتا ہے، یہاں پر انصاف نہیں ملتا۔ تو اسلامی جمہوریہ پاکستان، میں بھارت، افغانستان، یہ وہ ادھر ڈنگ فلاں کسی کی میں بات نہیں کروں گا، میرا ملک ہے، میں اسی سے شکوہ کروں گا، اسی کی اچھائیاں اسی کی خامیاں بتاؤں گا۔ میرے ملک کے اندر قانون سخت ہونا چاہیے، عدالتیں اتنی تیز ہونی چاہیے کہ اس کے اوپر پراپر طریقے سے جلد از جلد جانچ پڑتال کر کے، جلد بازی میں نہیں بلکہ قرآن اور سنت کی اور ہمارے پاکستان کی آئین کے تحت جو سزا بنتی ہے یا جزا بنتی ہے وہ دے اور فی الفور دے۔ کتنے لوگ بوڑھے ہو کے نکلتے ہیں، پتہ چلتا ہے بے گناہ تھے، کتنے پھانسی یا موت کی سزا پانے والے ایسے ہیں کہ جن کا پتہ چلتا ہے یہ تو بیچارہ جو ہے وہ بے گناہ تھا، اللہ کے ہاں تو پکڑ ہوگی۔ ہم دوسرے ممالک کی مثال چھوڑ کے اپنی طرف دیکھیں۔ آخر میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا 27 فروری 2026 میں عمران خان کی رہائی متوقع ہے، لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ 29 فروری 2026 میں نہیں آنے والی، 28 فروری ہوگی۔ اپنے پیار کا بہت خیال رکھیے گا، ویڈیو دیکھنے کا بڑا شکریہ، گالم گلوچ سے اجتناب کیجیے گا ورنہ ہمیں بھی آتی ہیں۔ اللہ حافظ۔